किल्क फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों में हूं बॉबी, और आप तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम। नाज़रीन ग्रामी ज़मीन पर मर्दों और औरतों के अलावा एक तीसरी जिन्स भी अपना वजूद रखती है, जिसे ख्वाजा सरा कहा जाता है, जो आपको मीलों, ठेलों या गिल्ली बाजारों में मांगते हुए आसानी नजर आ जाएंगे, जबकि उनकी अक्सरियत शादी ब्याह में नाच क्रिया अपना जिस्म बीच कर अपना पेट पालती है। हमारे मुआशरे में ख्वाजा सरा से मुताल्लिक बहुत से सवालात किए जाते हैं, जिनमें से एक सवाल ये भी है कि जब ये मर जाते हैं तो उनका जनाजा कैसे पढ़ाया जाता है, और उनको गुस्ल और कफन किस तरह दिया जाता है, या उनको दफनाया कैसे जाता है। आज की वीडियो में उन्हें राजों से पर्दा उठाने वाले हैं, लिहाजा मुकम्मल तौर पर हकीकत से वाकिफ होने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। दोस्तों, हमारे मुआशरे में ख्वाजा सरा एक ऐसा लफ्ज बनकर रह गया है जैसे गाली से भी बदतर समझा जाता है। यही वजह है कि जब किसी के घर में एक ऐसे बच्चे की पैदाइश होती है जिसका ताल्लुक तीसरी जिन्स से हो, तो वालिदैन जिल्लत और रुसवाई से बचने के लिए या तो उसे कत्ल कर देते हैं या फिर इस बच्चे को ख्वाजा सराओं के पास छोड़ आते हैं और फिर वही उनकी परवरिश करते हैं, जबकि उनकी ख्वाहिश के बावजूद उनके वालिदैन या बहन भाई उनसे मिलने नहीं आते। यहां तक कि जब ये ख्वाजा सरा वफात पा जाते हैं तो तब भी कोई घर वाले उनको लेने नहीं आता, और उनके कफन दफन का बंदोबस्त भी वो खुद ही करते हैं। यहां ख्वाजा सराओं के जनाजे से मुताल्लिक कुछ लोगों का ख्याल है कि उनका बिल्कुल भी जनाजा नहीं होता और उनको उठाकर एक कब्र नुमा घड़े में रख दिया जाता है और फिर इस गड़े को बंद कर दिया जाता है, यहां तक कि उनकी कब्र का निशान भी मिटा दिया जाता है, ताकि मरने वाले ख्वाजा सरा का कोई नाम और निशान बाकी ना रहे और उसका खानदान जिल्लत और रुसवाई से बच सके। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि ख्वाजा सराओं का कब्रिस्तान अलहदा आबादी से दूर बनाया जाता है और वहां भी उनको रात के अंधेरे में छपकर बगैर जनाजा के दफन किया जाता है, यहां तक कि उनको गुस्ल से भी नहीं नवाजा जाता। नाजरीन ग्रामी, आपको बताते चलें कि ये तमाम बातें मनगढ़ंत और लोगों की अपनी बनाई हुई हैं, जिनका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि ये तमाम वो मुज़क्का खेज बातें हैं जो ख्वाजा सराओं को तशद्दुद का निशाना बनाने के लिए घड़ी गई, और हमारा इन बातों को आपके सामने रखने का मकसद भी यही था कि आप इन मनगढ़ंत रवायात से वाकिफ हो सके। अगर हम हकीकी तौर पर उनके जनाजों और कफन की बात करें तो जब कोई ख्वाजा सरा मरता है, इसके साथ ही ख्वाजा सरा अपने सीने पर मातम करते हुए टोलियों की शक्ल में इसके घर जाते हैं और रास्ते में अपने मखसूस कलिमात अदा करते हैं और साथ साथ ऊंची आवाज में उफ़ुन करते हैं, जिसके बाद ये मैयत पर पहुंचकर मखसूस तरीके से रोते हैं, जिसके बाद इस मैयत को गुस्ल दिया जाता है, और ये गुस्ल वैसे ही दिया जाता है जैसे एक आम शख्स के मरने पर दिया जाता है। इसके बाद इसका जनाजा कब्रिस्तान में ले जाया जाता है, जहां इसका जनाजा पढ़ाया जाता है। और ये भी जहन में रहे, ख्वाजा सरा अगर बड़ी उम्र का हो तो जिस तरह बालिग मुसलमान की नमाज जनाजा पढ़ते हैं, इसी तरीके से ख्वाजा सरा की नमाज जनाजा अदा की जाती है। लेकिन जब कोई छोटी उम्र का ख्वाजा सरा फौत हो जाए तो फिर देखा जाएगा कि इस ख्वाजा सरा की मुशाबहत कैसी है। अगर उसकी मुशाबहत मुज़क्कर है तो मुज़क्कर वाली दुआ पढ़ेंगे, और अगर इस मुशाबहत मांस की तरह तो लड़की वाली दुआ पढ़ेंगे। नाजरीन ग्रामी में इसके अलावा उनकी एक किस्म जिसका मालूम करना बहुत मुश्किल होता है कि मुज़क्कर है या मांस, यानी बिल्कुल ही मालूम नहीं होता कि मुज़क्कर से मुशाबहत है या मांस से, तो इस सूरत में लड़के वाली दुआ पढ़े। अब अगर उनके दफन करने की बात की जाए तो उनको भी आम मुसलमानों की तरह इसी कब्रिस्तान में दफन किया जाता है और बिल्कुल दूसरे लोगों की तरह उनके लिए भी कुरान खानी की जाती है। आशी जान भी ख्वाजा सरा हैं, जिनके घर के सहन में 3 ख्वाजा सरा दफन हैं। लिहाजा जब उनसे इस हवाले से सवाल किया गया
کہ کن کی قبریں ہیں تو ان کا کہنا تھا کہ یہ میرے گروہ اور 2 چیلوں کی قبریں ہیں۔ جب ان سے سوال کیا گیا کہ ان کو قبرستان میں کیوں دفن نہیں کیا گیا، کیا آپ کو کسی پابندی کا سامنا تھا، تو انہوں نے بتایا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور نہ ہی کسی عالم اور مفتی کا اس بارے میں کوئی فتویٰ ہے، بلکہ ان کو میں نے اپنی مرضی اور اپنی خواہش کے مطابق یہاں دفن کیا، کیونکہ میں کبھی بھی ان سے دور نہیں جانا چاہتی تھی۔ یہ میرے محسن تھے، یہی وجہ ہے کہ میں نے ان کو اپنے گھر میں دفن کیا۔ ناظرین گرامی، واضح رہے کہ خواجہ سرا کی عام طور پر 2 اقسام ہوتی ہیں۔ ایک وہ جو ہر قسم کی جنسی اور نفسانی خواہشات سے پاک ہوتے ہیں اور فرشتے کی طرح معصوم اور پاک انسان کے مالک ہوتے ہیں، جبکہ دوسرے مکمل طور پر ایک جنس رکھتے ہیں لیکن روح دوسری جنس کی ہوتی ہے، یعنی مرد ہو کر عورتوں والے شوق کا، عورت ہو کر مردوں والی خصوصیات رکھتے ہیں۔ ان میں سے چند ایسے خواجہ سرا ہوتے ہیں جو پیدائشی طور پر اس خامی کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، جن کو مخنث بھی کہا جاتا ہے۔ ان پیدائشی خواجہ سراروں میں مردانہ خصوصیات مثل الف مردانہ وجاہت، داڑھی، مردانہ خد و خال والے حضرات بھی ہوتے ہیں، اور عورتوں کی خصوصیات مثل الف زنانہ خد و خال اور چال ڈھال والی عورتیں بھی شامل ہیں، جن کی آواز اور چہرہ وغیرہ مکمل عورتوں کی طرح ہوتے ہیں۔ اس قسم کے افراد سب سے زیادہ قابل رحم ہیں، جن کو ہمارے معاشرے میں تیسرے درجے کا انسان بھی نہیں سمجھا جاتا، اور ان میں بھی زنانہ خد و خال رکھنے والی عورتیں جو بھی بیچاری شادی کے قابل نہیں ہوتی، تو ان مظلوموں کا ٹھکانہ بالخر خواجہ سراؤں کا اڈا ہی بنتا ہے۔ خواجہ سرا جنہیں ان کی حرکات و سکنات کی وجہ سے ان کے گھر والے قبول کرتے ہیں، اور نہ ہی معاشرہ، تو پھر یہ جینے کے لیے اپنی الگ دنیا بسا لیتے ہیں، جہاں یہ آپس میں چھوٹی چھوٹی خوشیاں اور ایک دوسرے کے دکھ درد بانٹتے ہیں۔ ان میں کوئی ریما، کوئی ریشم، کوئی مالا اور کوئی انجمن ہوتی ہے۔ ان کی اپنی اقدار اور رسم و رواج ہوتے ہیں جس کے تحت یہ اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ یہ لوگ معاشرے سے کٹ کر رہنا پسند کرتے ہیں، خواتین کی طرح کا لباس پہنتے ہیں، مصنوعی اور آرائش حسن کی اشیاء کا فالتو استعمال کرتے ہیں، جو انہیں عام لوگوں کے لیے قابل توجہ بناتا ہے۔ یہ لوگ عموماً ٹولیوں کی شکل میں رہتے ہیں، ہر ٹولی کے لیڈر گرو کہلاتا ہے، جبکہ جس گھر میں رہتے ہیں اسے ڈیرا کہا جاتا ہے۔ یہ صبح سے شام تک شہر کی سڑکوں پر تالیاں بجا بجا کر ایک خاص انداز میں لوگوں کی جیبوں سے پیسے نکلواتے ہیں، شادی بیاہ میں بن بلائے مہمان بن کر آتے ہیں، اور بچوں کی پیدائش پر لوری سناتے ہیں، اور اس کے عوض پیسے مانگتے ہیں تاکہ اپنے پیٹ پال سکے۔ یہ اپنی کمائی میں سے کچھ حصہ اپنے گروہ کو بھی رہتے ہیں، جس سے گروہ کا ڈیرا چلتا ہے اور وہ چیلوں کی فلاح و بہبود اور ان کے چھوٹے موٹے مسائل حل کرتا ہے۔ کوئی بھی گروپ کبھی بھی کرائے کے مکان میں نہیں رہتا، بلکہ اس کا اپنا ذاتی مکان ہوتا ہے جو اسے اپنے سے پہلے والے گروہ سے وراثت میں ملتا ہے۔ دوستو، اس وقت اگر لاہور کی ہیرا منڈی کی بات کی جائے تو تقریباً 2000 خواجہ سرا ہیرا منڈی میں رہائش پذیر ہے، جن کی صحت، تعلیم اور خوراک پر کوئی کام نہیں ہو رہا۔ ان میں کئی خواجہ سرا HIV کے مرض میں مبتلا ہیں۔ اس سے بھی بڑا مرض سماج نے ان کو نظر انداز کرنے سے دیا ہے۔ اگر معاشرہ انہیں قبول کر لے تو خواجہ سرا نہ بھیک مانگیں گے اور نہ ہی کسی بیہودہ کام پر مجبور ہوں گے، کیونکہ پیٹ کی بھوک اور حیوانوں کے معاشرے نے انہیں اس کام پر مجبور کر دیا ہے۔ یہ خواجہ سرا بہت اچھے میک اپ آرٹسٹ ہیں، اپنے بیوٹی پارلر چلاتے ہیں اور باورچی بھی ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ تمام کام کر سکتے ہیں جو مرد اور خواتین کرتے ہیں۔ بہرحال یہ تیسری جنس آج بھی ظلم و ستم کی چکی میں پیش کر اپنے حقوق کے متلاشی ہیں، لیکن اسلامی جمہوری ملک ہونے کے باوجود اس ملک میں رہنے والے افراد اسلام سے بہت دور ہو چکے ہیں۔ اسلام جتنا انسانیت کا درس دیتا ہے، ہم اتنا ہی انسانیت سے دور جا رہے ہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہر مسلمان کو دین اسلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
आमीन समा आमीन। जी तो प्यारे दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इंशाअल्लाह अब से मुलाकात होती है अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा।